बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, बहुत शुक्रिया आप शॉर्ट नोटिस पे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए जमा हुए। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मेरे दाईं तरफ शहजाद कासिम साहब ने बड़ी डिटेल में तफसीलन हफ्ते के दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आज भी हमने ज़रूरी समझा कि आपके तवस्सुत से अवाम तक वज़ीर-ए-आज़म साहब का पैगाम और पूरा जो ये IPPs के साथ मुआहदे हुए हैं, इसके हवाले से एक ओवरऑल मैक्रो पिक्चर आपको एक दे दें। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो कॉस्ट ऑफ जनरेशन है वो इस रिफॉर्म्स का एक हिस्सा है, उस पर भी हम लोग नज़रसानी कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो आपका बिजली का तरसीली निज़ाम है, जो देहातों में, गाँव में, हर जगह हर एक शख्स उससे मुतासर होता है, वो भी हमारे रिफॉर्म्स का हिस्सा होगा और है इंशाल्लाह। वहाँ पे भी हम लोग तेज़ी लाएंगे। इसके साथ साथ ये भी मैं कहता चलूं कि पावर सेक्टर में जो मसाइल हैं, इस पे कभी किसी साबका हुकूमत ने कोई नज़रसानी नहीं की। IPPs के साथ ये मुज़ाकरात जिस अच्छे माहौल में हुए, हमारे बहुत सारे साथियों ने इस पे दिन रात मेहनत की और अल्हम्दुलिल्लाह इस पे मैं IPPs के मालिकान, उनके जो टीम के मेंबर्स हैं, उनका भी हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं और पब्लिकली उनको एक्नॉलेज करते हैं कि पाकिस्तान और मुल्क के वसी तर मुफाद में उन्होंने ये मुआहदा जो है, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ये हुआ है कि बामी इश्तराक के साथ और बामी हम आहंगी के साथ ये चीज़ उन्होंने मानी है। साबका हुकूमतें जो हैं वो इस चीज़ पे नाकामयाब हुई और उनकी दिलचस्पी भी नहीं थी। इसके साथ साथ होगा क्या कि ये एक आप समझें कि एक प्रोग्रेस जो हमारी आगे जाएगी, उसके साथ जो आपके 1994 के मुआहदे हैं, 2002 के मुआहदे हैं और 2006 के मुआहदे हैं, इंशाअल्लाह ताला उन पे नज़रसानी हो चुकी है और मुआहदे हो चुके हैं। और इसके साथ साथ अभी आगे जाते हुए तकरीबन 3 हफ्ते तक हम लोग तफसीलन जो पावर सेक्टर रिफॉर्म्स में जो हम लोग फाइनलाइजेशन पे आ रहे हैं और ये 2 साल हम लोग उस पर मेहनत करते रहे हैं, वो भी आपके सामने और आपके कौम के सामने हम लोग रखेंगे। और उस रिफॉर्म पैकेज में हमारे गवर्नमेंट के जो पावर प्रोड्यूसर्स हैं वो भी इंशाल्लाह इस जुमरे में आएंगे। उनके भी जो रेट्स हैं उस पर भी नज़रसानी की जा रही है और वो भी एडजस्ट होंगे इंशाल्लाह। आपके तवज्जुह से हमारे जो ख़वातीन व हज़रात हैं और पूरी पब्लिक है, उनको हम लोग ये बताना चाहते हैं कि पावर सेक्टर के जो गंभीर मसाइल हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को, इमरान खान साहब को और हमें विरसे में मिले। हम लोग बार बार क्यों कहते हैं ये विरसे में मिले? क्योंकि ये साबका हुकूमतें जो थी ये बिल्कुल गैर संजीदा थी इन इशूज़ पे, इन मसाइल पे नज़रसानी करना और काम करना। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। आप बलोचिस्तान ट्यूबवेल्स का मसला ले लें। तकरीबन बलोचिस्तान ट्यूबवेल्स का तकरीबन 44 अरब रुपया सालाना वहां पे रिकवरी नहीं होती। मैं फिर फिगर दोहराता हूं, मैं छोटी सी एक मिसाल देता हूं। 44 अरब रुपया उन ट्यूबवेल्स की मद में वो चला जाता है, वो रिकवरी नहीं होता। और उसके बरक्स आप देखें कि बलूचिस्तान का जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम है सालाना, वो तकरीबन 80 अरब रुपए का है। तो आप अंदाजा लगा लें कि आपका इतना बड़ा हिस्सा जो है, जो कि लोगों की फलाह बहबूद के लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, वो एक ज़ाया हो जाता है। इसके ऊपर भी इंशाल्लाह हम लोग बलूचिस्तान हुकूमत और बाकी साथियों के साथ मिलकर इसका भी लायामल तय कर रहे हैं। ये जो हम लोग रिफॉर्म्स लाना चाह रहे हैं, इसके साथ होगा क्या कि जो सर्कुलर डेट है, जो गर्दशी कर्जा है, उसके बहाव में हम लोग कमी लाएंगे इन्हीं रिफॉर्म्स के जरिए। और ये पहले किसी हुकूमत ने नहीं किया, उन्होंने कोशिश तक नहीं की। और ये भी मैं कहता चलूं कि ऑपोजिशन इस वक्त वो इसलिए चला रही है क्योंकि उनको पता है कि उनकी दुकान के दरवाजे बंद हो रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हर एक जगह पे अल्हम्दुलिल्लाह परफॉर्मेंस दिखा रही है। चाहे वो मुआहदे हों IPPs के साथ, और भी सेक्टर्स ले लें, एनर्जी के सेक्टर्स, वो हम लोग वहां पे परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। ये बात भी आप जहन में रखें कि पावर सेक्टर का रिफॉर्म और यहां पे हमारा जो सार्फिन तक बिजली का जो हमारी जो तरसीली निज़ाम है उसको बेहतर करना, कंपेटिटिव बनाना,
اگلے سالوں میں لا کے اس کے ساتھ فائدہ کیا ہوگا کہ ہماری صنعت جو ہے اس کو فائدہ ہو. کیونکہ سب سے بڑا اس وقت ہم لوگ محسوس کرتے ہیں کہ انرجی سیکٹر سابقہ حکومتوں کی غلط پالیسیز کی وجہ سے، سابقہ حکومت کی غلط پالیسیز کی وجہ سے جو پاور سیکٹر اور گیس کا سیکٹر ہے اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے کہ ہماری انڈسٹری پھلے پھولے، ہماری زرعی شعبہ جو ہے وہ پھلے پھولے، اور ہمارے چھوٹے کاروباری شعبے سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں وہ بھی آگے جائیں اور اپنا جائز روزگار وہ کما سکیں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے آئی پی پیز میں جو فورن سپانسرز ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو مانا، اور ان کا بھی ہم لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں. بامی اشتراک کے ساتھ انہوں نے، اور بامی مطلب ہم آنگی کے ساتھ اس معاہدے پہ انہوں نے دستخط کیے ہیں. اور یہ بھی میں کہتا چلوں کہ جو ریٹس، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ، باقی ریٹس وغیرہ، ان پہ جو حکومت نے اس وقت تک فریز لگایا ہوا تھا وہ کس وجہ سے تھا؟ کیونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نہیں چاہتے تھے کہ عوام پہ بہت بڑا بوجھ لگے، پر وہ اس کی وجہ سے، وہ کس وجہ سے تھا بنیادی طور پہ؟ کیونکہ سابقہ حکومتیں جو تھیں، سابقہ حکومتوں نے پاکستان کا فیول مکس بالکل خراب کر دیا. 70% ہماری جو انرجی ہے، ہماری توانائی، وہ امپورٹڈ فیولز پہ ہم لوگ انحصار ہے اس وقت. تو اس کو بھی ہم لوگ ٹھیک کرنے جا رہے ہیں، اور وہ آلٹرنیٹ رینیویبل انرجی پالیسی جو پچھلے ہفتے یہاں پہ ہم نے اس کی پریس کانفرنس کی تفصیلاً کہ 2030 تک ہم لوگ چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم لوگ اپنے اندرونی وسائل سے 70% اپنی انرجی جنریٹ کریں، اور ہماری جو بجلی کی قیمت ہے اس پہ استقامت آ جائے. اس کے ساتھ ساتھ میں پھر دہراؤں گا کہ عوام کے لیے، آپ کے توسط سے عوام کے لیے اور آپ سب پریس کے لیے اور باقی لوگوں کے لیے، کہ اگلے 2-3 ہفتے میں انشاءاللہ تعالی ڈیٹیلڈ ہم لوگوں کی جو پلاننگ ہے، فیکٹس ہیں، فگرز ہیں، وہ آپ کے سامنے ہم لوگ پیش کریں گے. اور اس کے ساتھ آپ کو پتہ لگے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت عمران خان صاحب کی سربراہی میں ہمارا ٹوٹل فوکس جو ہے، ہمارا سارا کا سارا جو دار و مدار اور ہماری توجہ، وہ ہماری انرجی سیکٹر یعنی کہ توانائی کے سیکٹر کو بہتر بنانا، اس پہ بہتری لانا کہ ہم لوگ دنیا کے ساتھ ہماری صنعت اور ہمارا زرعی شعبہ جو ہے وہ مقابلہ کر سکے. آخر میں، کیونکہ شہزاد قاسم صاحب نے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر آن پاور، انہوں نے ڈیٹیل پریس کانفرنس 2 دن پہلے کی تھی فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ، میں وہ نہیں دہراؤں گا. اور میں پھر ایک بار کہوں گا کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ پرفارم کرے گی. بہت بہت شکریہ. سوال جواب جو ہے اگلی پریس کانفرنس پہ ہم لوگ جب آئیں گے تو آپ کے ساتھ ضرور کریں گے. تھینک یو ویری مچ. پھر انشاءاللہ پریس کر اگلی دفعہ انشاءاللہ. جی ضرور. چلیں کر لیں. اگرچہ آپ کی 7 مہینوں کی 8 مہینوں کی جو بھی نقلان مقرر کرتی ہے اس کو اٹل بھی ہونی ہے. تو آپ کا جو گرچی قرضہ ہے یہ تقریباً 2200 کا قرضہ ہے. اس کو جیسے بھی ہم کیلکولیٹ کریں کچھ پلس مائنس کرنی ہے. 30 جون تک اگر دیکھا ہے بہت زیادہ ہے. اگر آپ بجلی کی قیمت نہیں بڑھائیں اس کے علاوہ اور حل ہے؟ آپ کے پاس جو ریفارم پروسیس ہے انشاءاللہ 2 ہفتے 3 ہفتے کے بعد آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں ہم لوگ پیش کر دیں گے. اس لیے میں نے کہا فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ، کیونکہ اس پہ گورنمنٹ کے پلانٹس ہیں، ان کی بھی ابھی کیلکولیشن ہم نے کرنی ہے، وہ بھی معاہدے ہم نے مکمل کرنے ہیں. جی کیا نہیں صاحب؟ یہ بتائیے کہ اس وقت ابھی جو آپ پروز کر رہے ہیں اس وقت تک لائٹ بورڈ کے 2002 کے اور 2006 کی جو فارم پالیسی ہے اس کے اندر کتنے پاور پروڈکٹ جو ہے ان کے ساتھ آپ کے اگریمنٹ ہوئے اور اس میں آپ کو ٹوٹل سیونگ کیا حاصل ہوگی؟ ٹوٹل سیونگ جو آئی پی پیز کی آپ بات کر رہے ہیں، میں سب کی بات کر رہا ہوں. جی کتنے کے ساتھ اگریمنٹ آپ کے سائن ہو چکے ہو اور اس میں سیونگ گورنمنٹ آف پاکستان کو یا کنزیومر کو جس کو بھی آپ کہنا چاہیں ہماری تقریباً ساروں کے ساتھ ہو گیا. اور یہ بھی ڈیٹیلز آپ کو ہم لوگ، کیونکہ یہ ایک انرجی باسکٹ کا حصہ ہوتا ہے یعنی صاحب، یہ انشاءاللہ تقریباً 2 ہفتوں تک ہم لوگ آپ کو ایگزیکٹ ڈیٹیلز یہاں پہ بتا سکیں گے اور بتائیں گے، کیونکہ یہ انرجی باقی بھی اس میں پروجیکٹس ہیں گورنمنٹ کے بھی ہیں، وہ اکٹھا ہی ہم لوگ آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. جو چیزیں دیکھیں میں آپ کو ایک اسپیسیفک چیز پوچھتا ہوں. آپ نے کہا کہ جو آپ کو پرسوں کی بات کی کہ جو اس کا ریٹ آف ریٹرن
इक्विटी है वो 148 रुपीज पर डॉलर के ऊपर हमने फिक्स किया। तो जो रेट ऑफ इक्विटी एक जरा करेक्शन कर दूं, उन्होंने रेट ऑफ रिटर्न नहीं फिक्स किया, जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट थी ना, इसी वजह से मेजर सेविंग आई है। वो जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट थी उसको कन्वर्ट किया गया, ये मैंने उस दिन सैटरडे को बताया था, 148 रुपीज़ पे उसको रुपीज़ के अंदर कन्वर्ट कर लिया गया जितना इन्वेस्टमेंट हुआ था, और उसके ऊपर फिर उसको रुपी में इक्विटी तस्वुर किया जाएगा और उसके ऊपर आगे उनको रिटर्न मिलेगा। खलीक साहब, बेसिकली इंडेक्सेशन से बचत हो जाएगी। खलीक साहब, उसकी मैं या बात करूं तो आप 2-3 हफ्ते इंतजार कर लें, क्योंकि गवर्नमेंट के भी प्लांट्स हैं, फ्यूल मिक्स का हिस्सा है, पावर हमारे जनरेशन का हिस्सा है, एक ही जगह पे हम लोग एग्जैक्ट आपको फिगर्स दे सकते हैं इंशाल्लाह। जी मैं एक अर्ज करूं ना, आपको ओवरऑल इंशाल्लाह 2-3 हफ्तों तक हम लोग एग्जैक्ट पूरा ट्रेंड बता देंगे आपको। सारे हम लोग इधर ही इंशाल्लाह जिंदगी हुई वो आपको हम लोग इंशाल्लाह ताला इकट्ठा ही बताएंगे, गवर्नमेंट और जो हमारे इस वक्त के आईपीपीज हैं, प्राइवेट आईपीपीज हैं। बहुत शुक्रिया ख़वातीन, थैंक यू वेरी मच।